तसव्वुर कीजिए एक ऐसी दुनिया का जहां लाखों लोग आबाद हों, बुलंदो बाला इमारात हों, जदीद निज़ामे जिंदगी हो और अचानक सब कुछ खामोश हो जाए। ना कोई चीख, ना कोई जंग का निशान, बस देखते ही देखते पूरे के पूरे शहर खाली हो जाए और अजीम सल्तनतें तारीख के सफ़हात से मिटकर घने जंगलों और सहराओं की धूल बन जाए। तारीख इंसानी में ऐसे कई मोड़ आए हैं जब ताकतवर तरीन तहजीबों जो अपने वक्त की सुपर पावर्स से पुरस्कार तौर पर गायब हो गए। कोई कहता है कि आसमान से कहत उतरा तो किसी के नजदीक जमीन ने अपना रास्ता बदल लिया, लेकिन सच क्या है? ये अजीम लोग कहाँ गए और उनके पीछे क्या निशानियां बाकी बची? आज ब्रेन क्वेस्ट की इस खास दस्तावेजी वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे वक्त के उस सफर पर जहां हम इन 7 अजीम सल्तनतों का सुराग लगाएंगे जो अचानक दुनिया के नक्शे से गायब हो गई। माया तहजीब के बुलंद अहराम से लेकर वादिये सिंध के मुनज़्ज़म शहरों तक और अकादी सल्तनत के जाहो जलाल से लेकर मिसेनी यूनान के तारीख दौर तक। आज हम इन राजों से पर्दा उठाएंगे जो हजारों सालों से जमीन की तहों में दफन है। तैयार हो जाइए क्योंकि तारीख का ये पहलू आपको हैरान भी करेगा और परेशान भी। चलिए इन गुमशुदा दुनियाओं की तलाश शुरू करते हैं। माया तहजीब मौजूदा वस्ते अमरीका जिसमें मेक्सिको, ग्वाटेमाला और बिलीज जैसे मुमालिक शामिल हैं, कभी माया तहजीब का गहवारा थे। ये लोग रियाजी और फल्कियात, एक नफीस कैलेंडर के निज़ाम और तहरीर के लिए मशहूर थे। उन्होंने चट्टानों को तराश कर बड़े बड़े अहराम और शहर तामीर किए। 9वीं सदी ईस्वी के आखिर तक ये अजीम क्लासिक माया तहजीब अचानक जवाल का शिकार हुई। उनके अजीम शहर जैसे तिकाल और कलकमाल जो सदियों से आबाद थे अचानक खाली कर दिए गए और जंगल ने उन्हें ढांप लिया। अगरचे ये लोग मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुए, मगर उनका रियासती निज़ाम और शहरी ज़िंदगी बिखर गई। इस अचानक ज़वाल की बड़ी वजह के तौर पर माहिरीन अब एक तवील और शदीद कहक खुश्क साली को मानते हैं, जिसने उनके ज़रई निज़ाम को तबाह कर दिया। इसके साथ ही वसाइल की कमी की वजह से होने वाली जंगों, आबादी के दबाव और माहौलियाती तबाही ने भी इस अजीम तहजीब को छोटे बिखरे हुए गिरोहों में तब्दील कर दिया। वादिये सिंध की तहजीब इंडस वैली सिविलाइजेशन मौजूदा पाकिस्तान और शुमाल मगरबी हिंदुस्तान में दरियाए सिंध के किनारे आबाद ये तहजीब अपने वक्त की सबसे ज़्यादा मुनज़्ज़म और अमन पसंद शहरी तहजीबों में से एक थी। मोहनजोदारो और हड़प्पा जैसे शहर इसके बड़े मराकज़ थे। ये लोग मंसूबाबंद शहरी तामीरात, गंदे पानी के निकास के निज़ाम और मयारी वज़नो पैमाइश के लिए जाने जाते थे। तकरीबन 1900 कबल मसीह में ये तरक्की याफ्ता तहजीब अचानक ज़वाल पजीर होना शुरू हो गई और जल्द ही इसके अजीम शहर खंडरात में तब्दील हो गए। पहले ये ख्याल किया जाता था कि आर्यों के हमलों ने इसे ख़त्म किया, लेकिन अब जदीद तहकीक ने इसका सहरा आबो हवा की तब्दीली के सर बांधा है। मानसून के बदलते हुए अंदाज, दरियाए सिंध के रुख में तब्दीली और तवील खुश्क साली ने उनके ज़रई निज़ाम को तबाह कर दिया, जिसकी वजह से लोग शहर छोड़कर नकल मकानी करने पर मजबूर हो गए। अकादी सल्तनत कदीम मेसोपोटामिया मौजूदा इराक में कायम सरगोने आज़म के ज़रिए कायम करदा इस सल्तनत को दुनिया की पहली बाकायदा सल्तनत माना जाता है, जिसने एक बड़े जोग्राफियाई इलाके को एक हुकूमत के तहत मुत्तहिद किया। ये सल्तनत अपने फ़ने तामीर और मजबूत फौजी निज़ाम के लिए मशहूर थी। ताहम ये सल्तनत अपने क़याम के सिर्फ 150 साल बाद तकरीबन 2150 कबल मसीह में अचानक बिखर गई। जदीद तहकीक से पता चलता है कि एक अचानक और शदीद इलाकी कहत ने सल्तनत की ज़रई बुनियाद को तबाह कर दिया। इसके साथ ही पहाड़ी इलाकों से गोटी कौम के हमलों
اور اندرونی بغاوتوں نے کمزور سلطنت کا خاتمہ کر دیا۔ خیمر سلطنت موجودہ کمبوڈیا میں قائم یہ سلطنت جنوبی مشرقی ایشیا کی سب سے طاقتور قوت تھی، جس کا دارالحکومت انگکور دنیا کا سب سے بڑا شہری مرکز تھا۔ یہ لوگ اپنی آبی انجینئرنگ، مندروں کے پیچیدہ نظام جیسے انگکور ووٹ اور طاقتور فوج کے لیے مشہور تھے۔ خیمر سلطنت 15ویں صدی عیسوی میں اچانک زوال پذیر ہوئی اور اس کا عظیم دارالحکومت انگکور جنگل میں گم ہو گیا۔ اس کے اچانک زوال کی بڑی وجوہات میں آب و ہوا میں شدید تبدیلیاں شامل تھیں، جہاں طویل قحط کے بعد شدید سیلاب آئے۔ اس نے ان کے پیچیدہ آبی نظام کو تباہ کر دیا، جس پر ان کا زرعی اور شہری نظام منحصر تھا۔ اس کے ساتھ ہی تھائی لینڈ کی اتی یوہایا سلطنت کے بار بار حملے اور تجارت کے راستوں میں تبدیلی نے بھی اس عظیم سلطنت کا خاتمہ کر دیا۔ اناسازی ایک قدیم امریکی باشندے تھے جو موجودہ امریکہ کی 4 ریاستوں کولوراڈو، نیو میکسیکو اور ایریزونا کے سرحدی علاقے میں آباد تھے۔ وہ چٹانوں کو تراش کر بنائے گئے اپنے منفرد کثیر منزلہ مکانات، جنہیں پیوبلیوس کہا جاتا ہے، کے لیے مشہور ہے۔ 13ویں صدی عیسوی کے آخر میں یہ لوگ اچانک اپنی عظیم آبادیوں کو چھوڑ کر جنوب کی طرف ہجرت کر گئے۔ اس اچانک نقل مکانی کی بڑی وجہ ایک طویل اور شدید قحط مانی جاتی ہے، جس نے ان کی زراعت کو ناممکن بنا دیا۔ اس کے ساتھ ہی وسائل کی کمی کی وجہ سے ہونے والی اندرونی جنگوں اور سماجی خلل نے بھی انہیں علاقہ چھوڑنے پر مجبور کیا۔ میسینی تہذیب یہ قدیم یونان کی پہلی ترقی یافتہ تہذیب تھی، جو اہرام جیسی عمارتوں، محلوں اور تحریری نظام کے لیے مشہور تھی۔ ہومر کی نظموں میں ذکر کردہ ٹروئے کی جنگ اسی دور کا واقعہ مانی جاتی ہے۔ 1200 قبل مسیح کے آس پاس کنسے کے دور کے آخر میں میسینی تہذیب کے تمام بڑے محلاتی مراکز اچانک تباہ ہو گئے اور یونان ایک تاریک دور میں داخل ہو گیا۔ اس کی تباہی ایک پہیلی ہے، لیکن ماہرین کا خیال ہے کہ اس میں پراسرار سمندری قوموں کے حملے، اندرونی بغاوتیں، شدید زلزلے اور قحط سب نے مل کر کردار ادا کیا۔ اس کے ساتھ ہی کنسے کی تجارت کا نظام بکھر گیا۔ ایزٹیک سلطنت میکسیکو میں قائم یہ سلطنت امریکہ کی سب سے طاقتور اور ترقی یافتہ سلطنتوں میں سے ایک تھی، جس کا دارالحکومت ٹینوکٹائٹلن دنیا کے بڑے اور خوبصورت شہروں میں سے ایک تھا۔ ایزٹیک سلطنت کا خاتمہ بہت اچانک اور پرتشدد تھا، جو صرف 2 سال 1519 اور 1521ویں صدی کے اندر عمل میں آیا۔ اس کا زوال ہسپانی حملہ آوروں کی وجہ سے ہوا۔ ہرنان کورٹس کی قیادت میں ہسپانی فوج نے ایزٹیک سے ناراض دیگر مقامی قبائل کے ساتھ مل کر ایزٹیک کے دارالحکومت کا محاصرہ کیا اور اسے تباہ کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی ہسپانیوں کے لائے ہوئے چیچک جیسے یورپی امراض نے ایزٹیک کی بڑی آبادی کو ختم کر دیا، جس سے ان کی مزاحمت دم توڑ گئی۔ تو ناظرین، یہ تھی وہ 7 عظیم سلطنتیں جن کے عروج کی داستانیں آج بھی پتھروں پر لکھی ہوئی ملتی ہیں، مگر جن کا زوال ایک ایسی پہیلی بن گیا جسے حل کرنے میں صدیاں بیت گئی۔ ان تہذیبوں کا اچانک غائب ہو جانا ہمیں ایک بہت بڑا سبق دیتا ہے کہ انسان چاہے جتنی بھی ترقی کر لے، وہ قدرت کے قوانین اور بدلتی ہوئی آب و ہوا کے سامنے ہمیشہ بے بس رہا ہے۔ آج ہم جن جدید شہروں اور ٹیکنالوجی پر فخر کرتے ہیں، مایا اور وادی سندھ کے لوگ بھی اپنے وقت میں اتنے ہی پر اعتماد تھے، لیکن ایک طویل قحط اور بدلتا ہوا دریا یا ایک چھوٹی سی وبا ان کے جاہ و جلال کو خاک میں ملانے کے لیے کافی تھی۔ کیا ہم آج کی دنیا میں ان تاریخی غلطیوں سے کچھ سیکھ رہے ہیں، یا ہم بھی کسی ایسے ہی زوال کی طرف بڑھ رہے ہیں جس کا ذکر ہزاروں سال بعد آنے والی نسلیں کریں گی؟ آپ کے خیال میں ان 7 تہذیبوں میں سے سب سے زیادہ
पुरस्कार जवाल किसका था? और क्या आपको लगता है कि आज की जदीद दुनिया किसी ऐसी ही माहौलियाती तब्दीली का मुकाबला करने के लिए तैयार है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, क्योंकि आपकी सोच ब्रेन क्वेस्ट के लिए अहम है। अगर आपको तारीख की ये पुरस्कार कहानियाँ पसंद आई हैं तो वीडियो को लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ऐसी ही मज़ीद दस्तावेजी वीडियोस के लिए हमारे चैनल ब्रेन क्वेस्ट को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना ना भूलें। वक्त बदलता है मगर निशानियाँ बाकी रहती हैं। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।